बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम 10th क्लास। आज हम अपने लेक्चर नंबर 21 में मिर्ज़ा मोहम्मद सईद की रीडिंग करेंगे, जिसे शाहिद अहमद दहलवी ने लिखा है। आज का हमारा पैराग्राफ है, एक पब्लिशर साहिब। पब्लिशर कहते हैं किताबें छापने वाले को। एक पब्लिशर साहिब लाहौर से दिल्ली महज यानी सिर्फ इस गर्ज से आए थे। गर्ज कहा जाता है मकसद को। एक पब्लिशर साहिब लाहौर से दिल्ली महज इस गर्ज से आए थे कि मिर्ज़ा साहिब से नावल लिखवाएंगे, लेकिन मैंने इन्हें समझाया कि मिर्ज़ा साहिब नहीं लिखेंगे, मगर वो बड़े बड़े मुसन्निफ़ों को खरीद चुके थे। यहाँ ये बात जो है शाहिद अहमद दहलवी कह रहे हैं कि मेरे साथ एक मुसन्निफ़ लाहौर से दिल्ली सिर्फ इस गर्ज से गए कि मिर्ज़ा साहिब से वो एक नावल लिखवाएंगे। वो ना माने, बोले हम इन्हें एक नावल का 1000 रुपया देंगे तो वो क्यों नहीं लिखेंगे। ये वो ज़माना था कि 200-250 रुपये में अच्छा खासा नावल पब्लिशर को मिल जाता था। चुनाचे मुझे अपने साथ लेकर मिर्ज़ा साहिब की खिदमत में हाजिर हुए। मैंने तारुफ़ करवाया। मिर्ज़ा साहिब का माथा ठनका, यानी कि मिर्ज़ा साहिब ने पहले ही अंदाज़ा लगा लिया। पब्लिशर साहिब ने छूटते ही यानी फ़ौरन ही बोलते ही नावल लिखने की फरमाइश की। मिर्ज़ा साहिब बड़े ठंडे मिजाज के आदमी थे। बोले आप मेरे नावल के 5000 देंगे, 5000 देंगे, 10,000 दे देंगे, मुझे ये मंजूर नहीं है कि जो काम कर रहा हूँ उसे छोड़कर आपके लिए नावल लिखूँ। 5-10 हज़ार की बात सुनकर पब्लिशर साहिब की सिट्टी गुम हो गई। इनके वो बोलने की इनमें हिम्मत ही ना रही और 2-4 मिनट पहलू बदलकर अपना अंदाज़ बदलकर रुखसत चाहिए। मिर्ज़ा साहिब इस ज़माने में अपनी मारकातुल आरा किताब, मारकातुल आरा से मुराद है शानदार या आला पाए की किताब, जिसका नाम था मजहब और बातनियत। मिर्ज़ा साहिब अपनी आला पाए की किताब मजहब और बातनियत लिख रहे थे, जिसे मुकम्मल होने के बाद उनके दोस्त प्रोफेसर ताजवर नजीब आबादी, जो कि मिर्ज़ा मोहम्मद सईद के दोस्त थे। ताजवर नजीब आबादी के बारे में आपको बता दूं कि ये नामवर शायर और अदबियात के आलम थे। इनके शागिर्दों का हल्का जो था वो बहुत वसी था। उन्होंने इसके बाद उनके दोस्त प्रोफेसर ताजवर नजीब आबादी इनसे ले गए और लाहौर से वो किताब शाया हुई। आपसे ये सवाल भी हो सकता है कि उनकी ये किताब कहाँ से शाया हुई। लाहौर से शाया हुई। मिर्ज़ा साहिब का सिर्फ यही एक इल्मी कारनामा है, मगर ऐसा कारनामा कि उर्दू की अगर 100 उम्दा किताबें यानी कि 100 अलग किस्म की किताबें छांटी जाएँ यानी अलग की जाएँ, तो उनमें मजहब और बातनियत को ज़रूर शरीक करना पड़ेगा। मिर्ज़ा साहिब दिल्ली के शुरफा के एक मुतमव्वल यानी कि मालदार ख़ानदान के चश्मा चिराग थे। चश्मा चिराग का मानी है बेटे। तिराहा बैरम खान, तिराहा से मुराद है तय राहा, तीन का मानी है 3, राहा रास्ता। तिराहा बैरम खान का वो इलाका जहाँ से 3 रास्ते निकलते थे। यहाँ से आगे बढ़कर एक रास्ता सीधे हाथ को मुड़ जाता है। इसी के नुक्कड़ पर यानी किसी के कोने पर मिर्ज़ा साहिब का आबाई मकान यानी कि बाप दादा का मकान था। इसी इलाके में सर सैयद अहमद खान का कदीम मकान भी था। सर सैयद अहमद खान जो थे वो मुसलमानों में जदीद तालीम के फ़रोग़ के अलंबरदार थे। इनके हवाले से यहाँ हमारे पास पॉइंट नंबर 2 दिया हुआ है, ये आप लोग नीचे लास्ट में देख भी सकते हैं कि सर सैयद अहमद खान मुसलमानों में जदीद तालीम के फ़रोग़ के अलंबरदार थे। अलीगढ़ में MAO कॉलेज कायम किया, जो इनकी वफ़ात के बाद यूनिवर्सिटी बन गया। सर सैयद से भी मिर्ज़ा साहिब की अजीज़दारी थी यानी कि रिश्तेदारी थी, करीबी ताल्लुक़ था, और मुंशी ज़काउल्लाह से भी उनकी कराबतदारी थी। इससे मुराद भी यही है रिश्तेदारी या करीबी ताल्लुक़ होना। रिश्तेदारी हो गई थी। 50-60 साल पहले दिल्ली के मुसलमान शुरफा में अंग्रेज़ी तालीम को अच्छी नज़रों से नहीं देखा जाता था, मगर सर सैयद अहमद खान ने मुसलमानों के इस गलत नज़रिए यानी कि इस गलत ख्याल की बहुत कुछ इस्लाह कर दी थी, यानी कि इसमें दुरुस्ती की थी, कोशिश की थी कि मुसलमान जो इसके ख़िलाफ़ हैं वो इसकी खिलाफ वर्जी करना जो है छोड़ दें। इसी ज़माने में दिल्ली के 2 नौजवानों ने आला तालीम हासिल करके इल्मी हलकों में नमूद हासिल की यानी शोहरत हासिल की। एक प्रोफेसर मुश्ताक अहमद ज़ाहिदी थे और दूसरे प्रोफेसर मिर्ज़ा मोहम्मद सईद। तो ये दोनों कौन थे? प्रोफेसर मुश्ताक अहमद ज़ाहिदी और दूसरे प्रोफेसर मिर्ज़ा मोहम्मद सईद। मिर्ज़ा साहिब ने इस सदी के आगाज़ में लाहौर के गवर्नमेंट कॉलेज में तालीम हासिल की। इनके उस्तादों में अल्लामा इकबाल भी थे, जिनसे उनके मुखलिसाना ताल्लुकात आखिर दम तक कायम रहे। अंग्रेज़ी अदबियात में MA की सनद लेने के बाद मिर्ज़ा मोहम्मद सईद साहिब ने
1906-07 میں 2 سال علی گڑھ کالج میں پڑھایا۔ آپ سے پوچھا جا سکتا ہے کہ مرزا صاحب نے کس کالج میں پڑھایا؟ علی گڑھ کالج میں 1906 اور 7 میں 2 سال تک پڑھایا۔ اس کے بعد گورنمنٹ کالج لاہور میں انگریزی کے پروفیسر ہو گئے۔ پنجاب کے بیشتر اعلیٰ عہدیدار مرزا صاحب کے شاگرد تھے۔ پطرس اور تاج نے بھی مرزا صاحب سے اکتساب علم کیا۔ یہاں پطرس جو ہیں، پطرس بخاری بھی مرزا صاحب کے شاگردوں میں سے ہیں۔ پطرس بخاری اردو کے معروف اور بلند پایہ مزاح نگار انگریزی ادبیات کے استاد تھے۔ اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے نیکسٹ تاج کے بارے میں۔ سید امتیاز علی تاج آپ لوگ جانتے ہیں کہ یہ مشہور ڈرامہ نویس بھی ہیں، ادیب بھی ہیں، اور ان کا ڈرامہ انارکلی جو ہے وہ بہت مشہور ڈرامہ۔ اور تاج نے بھی مرزا صاحب سے اکتساب علم کیا۔ اکتساب علم یعنی کہ علم حاصل کرنا۔ بعد میں پطرس خود انگریزی کے پروفیسر ہو گئے، مگر اپنی غیر معمولی قابلیت اور ذہانت کے باوجود، یعنی کہ وہ بہت زیادہ قابل تھے، ذہین تھے، اس کے باوجود مرزا صاحب کی علمیت، ان کے بہت زیادہ علم کے آگے اپنے آپ کو ہیچ سمجھتے تھے، یعنی کمتر سمجھتے تھے۔ میں نے بارہا یعنی کئی مرتبہ پطرس کو مرزا صاحب کی خدمت میں حاضر ہوتے ہوئے دیکھا ہے۔ پطرس کو میں نے کسی اور کا اتنا ادب و احترام کرتے نہیں دیکھا، یہاں تک کہ وائسرائے ہند کا بھی، یعنی کہ وہ اپنے استاد کا اس قدر احترام کرتے تھے کہ اتنا وہ وقت کے جو وائسرائے ہند تھے ان کا بھی احترام نہیں کرتے تھے۔ پطرس کے سلسلے میں ایک دلچسپ واقعات یاد آ گئے۔ پطرس آل انڈیا ریڈیو کے ڈائریکٹر جنرل ہو گئے تھے، مگر پرانے دوستوں سے رسم و راہ یعنی کہ تعلقات میں ذرا بھی فرق نہ آنے پایا تھا۔ مرزا صاحب کو انہوں نے کسی نہ کسی طرح آمادہ کر لیا، یعنی تیار کر لیا، راضی کر لیا کہ ریڈیو سے کبھی کبھی تقریر نشر کیا کریں۔ ایک تقریروں کے بعد مرزا صاحب نے کانٹریکٹ واپس کرنے شروع کر دیے، یعنی کہ معاہدہ جو تھا وہ ختم کر دیا، واپس کرنا شروع کر دیا۔ شدہ بات یعنی آہستہ آہستہ بات پطرس تک پہنچی۔ حاضر ہو کر وجہ دریافت کی، یعنی کہ وجہ معلوم کی۔ مرزا صاحب نے فرمایا، تمہیں اصلاح دینے کے بعد مجھے یہ منظور نہیں کہ تمہارے شاگرد مجھے اصلاح دیں، یعنی کہ میری تقریروں میں درستی فرمائیں۔ پطرس نے بڑی معذرت کی، معافی مانگی، مگر مرزا صاحب آئندہ نشر کرنے کے لیے آمادہ نہیں ہوئے۔ ان کے مرزا صاحب نے کہا کہ میں آئندہ کوئی تقریر نشر نہیں کروں گا۔ اگلے دن دفتر میں قیامت آ گئی۔ پورے اسٹاف کو جمع کر کے انہوں نے براڈ کاسٹنگ کے حسن اخلاق پر ایک طویل لیکچر دیا۔ براڈ کاسٹنگ یعنی کہ جو پروگرام نشر کرنے والے تھے ان کو حسن اخلاق پر ایک لمبا لیکچر دیا۔ بات تو کھل ہی گئی تھی۔ اسٹیشن ڈائریکٹر نے تقریروں کے انچارج کو بلا کر کہا، اگر اپنی خیر چاہتے ہو تو مرزا صاحب کو منا کر لاؤ۔ اس کو معلوم نہیں تھا کہ مرزا صاحب پطرس کے استاد ہیں۔ حسب دستور یعنی کہ دستور کے مطابق، قانون کے مطابق اپنی کارروائی دکھانے کے لیے اس نے ان کے مسودے میں سے، یعنی کہ اپنا کام دکھانے کے لیے ان کے مسودے میں سے، جو کہ ہاتھ سے مسودہ کہا جاتا ہے، ہاتھ سے لکھی ہوئی تحریر کو، مسودے میں سے 1-2 فقرے نکال دیے تھے۔ ان فقروں کا نکالنا اس کی نوکری سے نکالے جانے کا پیش خیمہ ثابت ہو گیا، یعنی کہ اس کا پیش خیمہ یعنی سبب بن جانا۔ بھاگا مرزا صاحب کی خدمت میں معافی مانگی، بھاگا گیا اور مرزا صاحب کی خدمت میں حاضر ہوا، معافی مانگی، ہاتھ جوڑے۔ مرزا صاحب نہ مانے، بولا، تو حضرت میری نوکری گئی، بال بچے بھوکے مریں گے اور آپ کو دعائیں دیں گے۔ مرزا صاحب کے کان کھڑے ہو گئے، بولے، یہ تو میں نہیں چاہتا۔ اس نے کہا، اگر آپ یہ نہیں چاہتے تو اس کانٹریکٹ پر دستخط کیجیے۔ مرزا صاحب نے فوراً دستخط کر دیے۔